बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदर सद्दाम हुसैन अब्दुल मजीद 28 अप्रैल 1937 को इराक के शहर तुकरेत में पैदा हुए। वो एक इराकी सियासतदान और इनकलाबी लीडर थे जिन्होंने 1979 से 2003 तक इराक के 5वें सदर के तौर पर खिदमात अंजाम दी। उन्होंने इराक के वज़ीर आज़म के तौर पर भी खिदमात अंजाम दी 1979 से 1991 तक और दूसरी बार 1994 से 2003 तक। वालिद की जल्द ही वफात के बाद उनकी वालदा उन्हें अपने रिश्तेदारों के पास छोड़कर चली गई और चंद साल बाद उन्होंने दूसरी शादी कर ली। सुतेले वालिद का सद्दाम हुसैन के साथ बर्ताव अच्छा न था। सद्दाम हुसैन के लिए जिंदगी मुश्किल थी और मौरख बताते हैं महल्ले के बच्चे नौ उम्र सद्दाम हुसैन का मजाक उड़ाते थे। सद्दाम हुसैन के बारे में कहा जाता है कि इस अरसे के दौरान वो कदरे तन्हा रहते थे और आसपास के लड़कों पर धौंस भी जमाते थे। 12 वर्ष की उम्र में उन्होंने अपना घर छोड़ा और तुकरेत में अपने ही चचा के घर रहने लगे। उनके ये चचा यूं तो उस्ताद थे, लेकिन इराक की तारीख पर किताब लिखी गई द मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इराक के मुसन्फा पीबी मार्क कहती हैं कि उनका माजी खासा दिलचस्प था। अपने लड़कपन में सद्दाम हुसैन हुकूमत मुखालिफ मुजाहरों में खासे सरगर्म रहे, मगर इराकियों की तरह वो बरतानवी नौ आबादियाती हुकूमत और अमीर जगीरदारों के खिलाफ होते गए। 1958 के इनकलाब में इराक में बरतानिया हामी बादशाहत का खात्मे के बाद मुल्क में पुरतशद्दुद बहरानी दौर का आगाज हुआ, लेकिन सद्दाम हुसैन के लिए 60 की दहाई अहम तरीन साबित हुई। इराकी बैस पार्टी के रुकन की हैसियत से सदर सद्दाम हुसैन के एक सीनियर रहनुमा और उनके चचा के करीबी रिश्तेदार हसन बाकर के मंजूर नज़र और करीबी साथी बनने में कामयाब हो गए। सद्दाम हुसैन उस वक्त ना कोई अफसर थे ना फौज का हिस्सा, लेकिन मौरख कहते हैं कि हसन बाकर के लिए वो खासे मुफीद काम अंजाम दिया करते थे। 1968 में बैस पार्टी इक़्तिदार में आई। हसन बाकर मुल्क के नए सदर बन गए। सद्दाम हुसैन उसी दौर में हसन के दस्ते रास्त रहे। हुकूमत के अहम और खुफिया काम वो खुद अंजाम देने लगे, जिनमें मुखालिफिन को मंजर आम से हटाना भी शामिल था। उन मुखालिफिन में से कुछ तो कत्ल कर दिए गए, कुछ जिला वतन और कुछ को चुप करा दिया गया। फिर बाकिर ने इराकी तेल की सनत हुकूमती कंट्रोल में ले ली, क्योंकि इराकी खजाने पर दबाव बढ़ने लगा था। हुकूमत ने मुल्क में तरक्की के नए दौर का आगाज किया। देहातों में बिजली पहुंचने लगी, सड़कें और स्कूल बनने लगे, लेकिन सदर सद्दाम हुसैन के सियासी अज़ाइम बढ़ने लगे। सन 1979 में उन्होंने अपने मोहसिन बाकिर से इस्तीफा दिलवाया और खुद सदर बन गए। जल्द ही उन्होंने अपनी पार्टी की इनकलाबी कौंसिल में अपने और हुकूमत के खिलाफ बगावत की साजिश का इंकशाफ किया। इस साजिश को मंजर आम पर लाने के लिए सद्दाम हुसैन ने कौंसिल के अरकान का एक इजलास तलब किया। इसमें सद्दाम हुसैन स्टेज पर बैठे सिगार पीते दिखाई देते हैं, जबकि बगावत में मुलविस अफराद के नाम की फहरिस्त बाआवाज़ बुलंद पड़ी जाती है, जिन्हें बारी बारी इजलास से बैर ले जाकर गिरफ्तार कर लिया जाता है या हलाक कर दिया जाता है। इस इजलास के शुरा जज्बाती अंदाज में बाआवाज़ बुलंद सदर सद्दाम हुसैन को अपनी वफादारी का यकीन दिलाते हैं और नारे लगाते हैं। इसके बाद बैस पार्टी का रहनुमा और तारीख में अपने आप को सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसे सिपहसालार के बराबर समझते थे, क्योंकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी भी तुकरेत में पैदा हुए थे। सद्दाम हुसैन एक ईमानदार और जज्बाती लीडर थे। जब एक बूढ़ी औरत उनसे मिलने के लिए उनके पास पहुंची तो वो रोने लगी। सद्दाम हुसैन ने जब उनसे वजह पूछी तो वो औरत फ़लस्तीनी थी, तो उसने बताया कि इस तरह उनके घर वाले शहीद हो गए हैं। तो सद्दाम हुसैन ने सिर्फ उस औरत की आरज़ू पर फ़लस्तीन पर हमले की वजह से इसराइल पर 40 मिसाइल डाल दिए, जिसकी वजह से इसराइल और जितने भी उसके इत्तेहादी थे वो सब सद्दाम हुसैन को अपने लिए खतरा समझते थे। और सद्दाम हुसैन का दबदबा इतना था कि एक बार अमेरिकी 15 बशिंदे इराक में गिरफ्तार कर लिए गए, जिस की वजह से अमेरिकी उनको छुड़ाने के लिए इराक भी ना आए, बल्कि मोहम्मद अली जो बॉक्सर थे पाकिस्तानी,
ان کو بھیجا گیا۔ پھر وہ ان کے کہنے پر صدر صدام حسین نے ان 15 امریکی باشندوں کو رہا کیا۔ امریکہ، اسرائیل، برطانیہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے خلیج میں اپنے مفادات یعنی تیل اور اسرائیل کی حفاظت ہر قیمت پر ضروری تھی، اور اسی لیے امریکی قیادت میں آپریشن ڈیزرٹ اسٹارم کے تحت امریکہ اور برطانیہ نے عراق پر جنگ مسلط کی۔ اسرائیل پر حملے کے بعد امریکہ مسلسل اس بات پر ڈٹا رہا کہ عراق کے پاس وسیع تباہی کے ہتھیار ہیں، اور برطانیہ کا کہنا تھا کہ ان ہتھیاروں کو صرف 45 منٹ میں قابل استعمال بنا لیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ عراق پر جوہری ہتھیار بنانے اور حاصل کرنے کا الزام بھی لگا۔ اس لیے عراق پر فروری 2003 میں امریکہ نے دوبارہ حملہ کر دیا، لیکن عراق پر امریکی حملے اور قبضے کے بعد سے اب تک ان میں سے کوئی بھی الزام ثابت نہیں ہو سکا۔ عراق امریکی اور برطانوی گٹھ جوڑ میں شامل ملکوں کو اگرچہ اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل کی حمایت حاصل نہیں تھی، اور اقوام متحدہ کے معائنہ کاروں نے امریکی برطانوی گٹھ جوڑ سے حملہ کر دیا گیا۔ اپریل میں سقوط بغداد کے بعد صدر صدام حسین روح پوش ہو گئے۔ اس قبضے کے بعد 22 جولائی 2003 کو معزول صدر صدام حسین کے دونوں بیٹوں کو شہید کر دیا گیا۔ 14 دسمبر 2003 کی شب مقامی وقت کے مطابق 8 بجے صدر صدام حسین کو عراق کے شہر تکریت کے قریب میں سے ایک کارروائی کے دوران گرفتار کیا گیا، جس کے بعد ان پر امریکی نگرانی میں مقدمہ چلایا گیا، جس نے 3 نومبر کو صدر صدام حسین کو 148 کردوں کے قتل کے الزام میں سزائے موت سنائی تھی۔ اس فیصلے پر عمل درآمد کرتے ہوئے 30 دسمبر 2006 کو صدر صدام حسین کو پھانسی دے دی گئی۔ انہیں عراق کی اعلیٰ عدالت نے دجیل میں 1982 میں 148 افراد کی ہلاکت کے الزام میں پھانسی کی سزا سنائی تھی۔ ان افراد کو صدر صدام حسین پر قاتلانہ حملے کے الزام میں گرفتار کرنے کے بعد ہلاک کر دیا گیا تھا۔ صدام حسین کے ساتھ ان کے سوتیلے بھائی، انٹیلیجنس سروس کے سابق سربراہ اور سابق چیف جسٹس کو بھی پھانسی دے دی گئی۔ صدام حسین پر کردوں کے خلاف نسل کشی، جنگی اور انسانیت کے خلاف جرائم جیسے سنگین الزامات بھی تھے۔ دجیل مقدمے میں 7 میں سے 2 ملزمان کو رہا کر دیا گیا۔ صدام حسین نے عدالت کی قانونی حیثیت کو چیلنج کرتے ہوئے اسے امریکی قبضے کا ایک ہتھیار قرار دیا تھا۔ مقدمے کی کارروائی کے آغاز سے ہی صدام حسین کے وکیل نے عدالتی استحقاق کے بارے میں سوالات جاری رکھے۔ اس مقدمے کے جج کو مقدمے کی سماعت کے دوران ملزم سے ہمدردی رکھنے کی وجہ سے برطرف کر دیا گیا۔ جب مقدمہ اپنے آخری مراحل میں تھا اور ایک نیا جج مقرر کیا گیا، مقدمے کی کارروائی کے دوران صدر صدام حسین امریکی قابض فوج کی طویل میں رہے۔ آخری دنوں میں خبر دی گئی کہ انہیں پھانسی دینے کی غرض سے امریکی قابض افواج نے عراقی نژاد انتظامیہ کے حوالے کر دیا ہے۔ ان آخری 2 ایام میں عراقی کٹ پتلی انتظامیہ کے عہدیدار اس بارے میں متضاد بیانات دینے لگے کہ سزا پر کب عمل درآمد کیا جائے گا۔ وزیر انصاف نے کہا کہ قانون کی روح سے 30 دن ضروری ہیں۔ صدام حسین کے مقدمے کی سماعت کے دوران ان کے 3 وکیلوں کو قتل کر دیا گیا، جس کے بعد ان کے موکلین نے عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کیا۔ صدام حسین نے بھوک ہڑتال کی۔ عدالتی کارروائی کے اختتام سے قبل صدام حسین نے عدالت کو لکھے گئے ایک خط میں کہا تھا کہ ان کا مقدمہ امریکی خواہشات کے مطابق چلایا جا رہا ہے۔ صدام حسین کے خلاف عدالتی کارروائی بغداد میں خصوصی ٹربیونل میں سخت حفاظتی انتظامات کے تحت چلائی گئی۔ اس دوران 5 ججوں پر مشتمل ایک پینل عدالتی کارروائی کا جائزہ لیتا رہا۔ بہت سے بین الاقوامی مقدمات کی طرح صدام حسین پر مقدمہ ان کے اپنے ہی لوگوں کے ذریعے چلایا گیا۔ صدام حسین نے پھانسی کی سزا سننے کے بعد فائرنگ اسکواڈ کے ذریعے موت کی درخواست کی تھی۔ انسانی حقوق کے بین الاقوامی اداروں نے اس قانونی عمل کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا، جس میں جرم ثابت کرنے کے لیے شکوک و شبہات سے، اور اس طرح مسلمانوں کا ایک عظیم لیڈر دنیا سے رخصت ہوا۔ عراق کے سابق صدر صدام حسین کو اتوار کی صبح ان کے آبائی قصبے میں دفنا دیا گیا، جس کا نام اوجا ہے۔